बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िला हरीपुर के तारीखी गांव ठिपरा से हिल टॉक्स के साथ सदक अवान आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखें। आज आपको लेकर आए इस इलाके में, और ये एक तारीखी गांव है और इस गांव की तारीखी अहमियत होने के साथ साथ पूरे मुल्क में ये गांव मशहूर है। और इसकी वजह शोहरत ये है कि इस गांव में 100% लिटरेसी रेट है, 100% लोग तालीम याफ्ता हैं और बहुत से लोग आला तालीम याफ्ता भी हैं। इस गांव से ताल्लुक़ रखने वाले सिविल और मिलिट्री ब्यूरोक्रेट्स पूरे मुल्क में अपनी खिदमात सरंजाम दे रहे हैं। बहुत से अफसरान हैं जिनका ताल्लुक़ इस ठिपरा के गांव से है। इस तारीखी ठिपरा के गांव को ख़तरात लाहक हैं, इस गांव के लोगों को ख़तरात लाहक हैं, और ख़तरात लाहक हैं सॉइल इरोजन से, लैंड इरोजन से, मिट्टी के बहाव से और मिट्टी गिरने से और मिट्टी के ज़ाया होने से। आप मेरे पस मंज़र में देख सकते हैं कि इस गांव को ख़तरा है इस लैंड इरोजन की वजह से, सॉइल इरोजन की वजह से। मिट्टी गिरती जा रही है, रास्ते ख़त्म होते जा रहे हैं, और उसकी दो वजूहात हैं। एक कुदरती वजह है कि बारिशों के बायस, सैलाब के बायस, ज़लज़ले के बायस मिट्टी गिरती है, ये टीले गिरते हैं जिससे गांव को ख़तरात लाहक होते हैं। इसके अलावा जो लोग मशीन लगाकर मशीनों के ज़रिए मिट्टी की खुदाई करते हैं और मिट्टी मुख्तलिफ मकासद के लिए इस्तेमाल होती है, उसकी वजह से भी ये गांव ख़तरे में है। और इस गांव के बहुत से लोगों ने मुतअद्दिद मरतबा हरीपुर की ज़िली इंतज़ामिया, उसके अलावा एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी समेत दीगर इदारों से रुजू किया है। उन इदारों के कुछ लोगों ने इस इलाके का विज़िट भी किया है, इस इलाके में होने वाले ख़तरात का खुद जायज़ा लिया है, लेकिन हुआ वही है जो इदारे किया करते हैं, दौरे करते हैं और उसके बाद फ़ाइलों के पेट भर दिए जाते हैं और फिर उस मामले की जानिब या उस मसले की जानिब तवज्जो नहीं दी जाती। हरीपुर के इस तारीखी गांव ठिपरा में आज हम आपको लेकर आए हैं। यहाँ पर मकामी लोगों से भी बात करेंगे, जानेंगे वजूहात क्या हैं इस गांव को तबाही के दाने पर क्यों ले जाया जा रहा है, इस गांव के लोग क्या हिफाजती इंतजामात करना चाह रहे हैं। बहुत से लोग, कई सैकड़ों फैमिलियां ऐसी हैं, सैकड़ों ख़ानदान ऐसे हैं जो इस इलाके से नकल मकानी कर चुके हैं, और उसकी वजह यह है कि इस इलाके को ख़तरनाक तस्वुर किया जाता है, जिसके बायस सैकड़ों ख़ानदान अपनी कीमती ज़री ज़मीन, अपने घर बार छोड़कर यहाँ से जा चुके हैं। आज बात करते हैं ठिपरा के इस गांव के मकामी अफराद से और बात करेंगे कि क्या हैं वजूहात। इस गांव को बचाने के लिए फ्लड प्रोटेक्शन वॉल कई बरस पहले, करीब 25 वर्ष पहले महकमा इरिगेशन की जानिब से तामीर की गई थी। इस फ्लड प्रोटेक्शन वॉल के बायस कुछ बेहतरी तो हुई है, लेकिन मुकम्मल तौर पर इस गांव को महफूज नहीं बनाया जा सका। और ये फ्लड प्रोटेक्शन वॉल आप मेरे पस मंज़र में देख सकते हैं, शायद अब ये किसी काम की नहीं रही। का कटाव जारी है, जिसके बायस इन टीलों के ऊपर जो गांव है उसको शदीद खतरात लाहक हैं। डॉक्टर सैयद ताहिर हुसैन शाह हज़ारा के नामवर डॉक्टर हैं और इनका ताल्लुक़ इस ठिपरा गांव से है।
इनसे बात करते हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह का एहसान। आज आपके साथ क्लिनिक से बाहर भी मुलाकात होगी, ये बड़ी बात है। अल्हम्दुलिल्लाह, और अच्छी जगह पे हुई है माशाल्लाह। आपके गांव में है, हमारे गांव में। डॉक्टर साहब इशू क्या है? ये गांव आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन बुर्द होता जा रहा है और इरोजन है, दरख्तों का कटाव है, यहाँ पर कुदरती वजूहात भी हैं और मैन मेड वजूहात भी हैं। लोग एक्सकवेटर मशीनों के ज़रिए मिट्टी खोद लेते हैं। तो बड़ा इशू क्या है और क्या ख़तरात हैं? असल में मुख्तसर अल्फाज में कहा जाए तो ये अल्लाह की एक बहुत बड़ी नेमत है कि यहाँ पानी भी है, सब्ज़ा भी है, पहाड़ भी हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे मुकीम लोग भी अच्छे हैं, पढ़े लिखे हैं। लेकिन जब भी आप कुदरत के साथ खेलेंगे, ये दरख्त अल्लाह की तरफ से हैं, ये किसी ने ख़ुद से बोए नहीं हैं। ये नेचुरल हैबिटेशन है यहाँ की। ये जितने पौधे हैं ये ख़ुद ब खुद लगते हैं, जंगली पौधे हैं। और अक्सर व बेशतर जो है गांव की जो शामलात देहा ज़मीन है, जिसकी मलकियत पूरे गांव की या इलाके की है, किसी फ़र्द की नहीं है। लेकिन क्योंकि शामलात देहा है और इसमें बहुत सारे लोग जो है बाज़ दफ़ा बेवजह बेमकसद चंद पैसों के लिए एक कुदरती हुस्न को भी तबाह कर देते हैं, नेचुरल हैबिटेट है उसको तबाह कर देते हैं। और इस वजह से पानी की आमद होती है बरसात में, और वो फिर जो है ये ज़मीन, क्योंकि ये इसको हम हिंद में कहते हैं सीकरा ज़मीन, तो इस ज़मीन पे जब भी पानी की आके कटाई होगी तो ये ज़मीन बहुत जल्दी दरियाबंद हो जाएगी। और पहले ये गांव ढलवान था, वक्त के साथ साथ अब जो है ये एक बुलंद स्टीप बिल्कुल सीधा हो गया, टीला बन गया है। और वजह ये कि सिल्ट जमा हो रही है, सिल्ट जमा भी हो रही है नीचे डैम बनने की वजह से, खुसूसन बिलखुसूस जो है यहाँ की जो कुदरती दरख्त उनकी कटाई की वजह से। और फिर वही बात है कि हम लोगों ने अल्लाह की नेमत का शुक्र अदा करने के बजाय उसको मज़ीद जो है उसको कुफ्रान नेमत कर लें, उसको प्रिजर्व नहीं किया, लापरवाही की, और अब भी कर रहे हैं। उसका नुकसान ये है कि खूबसूरत गाँव, उसकी एक तारीख़ी अहमियत है जो लगभग शायद 200 साल से ज़्यादा अरसे से आबाद है, और किस ज़माने में ये सीट ऑफ लर्निंग भी रहा, और ये इलाका बहुत खूबसूरत है। और वो गांव जो है अपनी असल हकीकत में अब कायम नहीं रहा, और बल्कि वो डेंजरस हो चुका है। जो ऊपर मकान हैं वो भी तकरीबन कुछ गिर चुके हैं, कुछ गिरने की नहज पे आए, और नकल मकानी भी की है लोगों ने यहाँ से अक्सरियत में। और उसकी बड़ी वजह जो है ये ज़मीन की कटाई है। डॉक्टर साहब हल क्या है, सलूशन क्या इसका होगा? सबसे पहला हल तो ये है कि जो कटाई है और एक्सकवेशन है इसके ऊपर बैन किया जाए। कोई मुश्किल नहीं है, आप बाज़ार से रेत मिलती है, आप वहाँ से ख़रीद लाएँ, 4000 की तो 8000 की मिल जाएगी, गांव तो बच जाएगा। जब अपने ग्राम भी है तो फिर बाहरों क्यों कहना। और लकड़ी भी जो है वहाँ से काटी जाए जहाँ से इरोजन नहीं हो रही है। बहुत बड़ा जंगल है यहाँ पे, ठीक है। और इस दौर में तो जब सुई गैस मौजूद है, ये सिलेंडर की गैस सॉरी, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो टेलीफोन करें तो वो नौजवान यहीं पे हमारे घर गांव में ही है, वो भरा हुआ सिलेंडर आपके घर ला के छोड़ देता है और पूरा महीना गैस भी चलती है। वो नेचुरली उससे बेहतर है कि आप इस कुदरती जो है नबातात जो है उनको तबाह करें, और दरख्तों को, जंगलों को, और एक नेचुरल हैबिटेट है ना वो इससे तबाह हो रहा है, इकोसिस्टम सारा तबाह हो रहा है। तो बेहतर ये है कि इसको प्रिजर्व किया जाए। यहाँ पहले तीतर बहुत बोला करते थे, अब उनकी कमी होती जा रही है। यहाँ पे जंगली खरगोश थे काफ़ी सारे, सेग थी, और बहुत सारे, याद है मेरे बचपन में यहाँ बहुत कबूतर थे, तीतर, गोरा तीतर, काला तीतर, और तोते यहाँ बहुत ज़्यादा आया करते थे। मौसमी और ये जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं ये बहुत आते थे, उनकी भी अब जो है निस्बतन कमी हो गई है। वजह फिर वही आती है कि हमने कुदरत की कदर नहीं की, शायद नाशुक्री की है। और सारे लोग नहीं होते, किसी भी आबादी में 1, 2 या 3 अफराद होते हैं जो इस बात की फ़िक्र नहीं करते अपने छोटे से फ़ायदे के लिए। ये कितनी खूबसूरत आवाज़ है परिंदे की, छोटे से फ़ायदे के लिए, कितने छोटे से फ़ायदे के लिए हम इसको भी तंग करते हैं। ये अल्लाह की चीज़ है, और अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि उस ज़ात ने हमें इतनी खूबसूरत जगह अता फरमाई है। हमने इसमें कोई मेहनत नहीं की, बर्बाद किया है इसको, मेहनत नहीं की। तो शुक्राने का तरीका यही है कि जो अल्लाह की नेमतें हैं उनको हम प्रिजर्व करें, मज़ीद प्रिजर्व करें।
اور یہ ہمارے بزرگوں کا، باپ دادا کا، ان کے دادا کا، ان کے دادا کا گاؤں ہے. ہم نے تو خریدا نہیں ہے، یہ ان کی چیزیں تھیں، ہمیں ورثے میں آ گئیں اور ہم نے جو ہے ان کا بھی شکر ادا نہیں کیا. اس ٹھپرا گاؤں سے تعلق رکھنے والے سید زبیر حسین شاہ ہمارے ساتھ ہیں، بلدیاتی نمائندے ہیں، جنرل کونسلر ہیں اس علاقے کے. ان سے بات کرتے ہیں. شاہ صاحب السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی، کرم اللہ پاک کا الحمدللہ. شاہ صاحب گاؤں تو ہر طرف سے کھسکتا جا رہا ہے، مٹی گر رہی ہے، درخت کٹ چکے ہیں، اور بہت سے لوگ آپ کے اس ٹھپرا کے تاریخی گاؤں سے نقل مکانی بھی کر چکے ہیں. تو کیا وجوہات ہیں؟ اس میں دو وجوہات ہیں، ایک تو نیچرل ہے اور ایک جو ہے وہ ہیومن انٹرویژن ہے. نیچرل میں جو ہے وہ جو آپ نے دیکھا ہے کہ 3 طرف سے پانی یہ ساتھ جو ہے وہ یہ گاؤں گھرا ہوا ہے، اور وہ جو واٹر کورس ہے وہ گاؤں کے تینوں طرف سے وہ کر جاتا ہے. اس کے لیے تو جو ہے ایک فلڈ پروٹیکشن بنڈ جو ہے وہ اریگیشن ڈپارٹمنٹ نے تقریباً 25-26 سال پہلے بنایا تھا. اور عمران خان نے افتتاح کیا تھا؟ جی بالکل، اس ٹائم عمران خان صاحب نے افتتاح کیا تھا. 25-26 سال پہلے. جی بالکل، جب پی ٹی آئی جو ہے وہ ابھی انیشلی انہوں نے پالیٹکس میں سٹارٹ کیا تھا اس ٹائم. اس سے کچھ حد تک جو ہے وہ جو نیچرل کازز جو ہیں اس سے تو پروٹیکشن ملی ہے اس کو، لیکن ابھی جو مین جو ایشو ہے وہ ہے ہیومن انٹرویژن. اس میں ایک تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ایکسیویشن ہوتی ہے یہاں سے مشین لگاتے ہیں اور کچھ لوگ کھدائی کر کے لے جاتے ہیں اپنے استعمال کے لیے، کچھ کاموں کے لیے. اور دوسری جو مین کاز ہے وہ یہ جو نیچرل ٹریز یہاں پہ گرو ہوتے ہیں ان کی کٹنگ ہے. جلانے کے لیے لوگ جلانے کے لیے لے جاتے ہیں، کچھ لوگ کاٹ کے یہاں سے جو ہے ان کو فروخت کر دیتے ہیں. اور جو ڈھلوان کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ نے دوسری طرف بھی دیکھا ہے اور تینوں اطراف میں آپ نے دیکھا ہے، اب جو ڈھلوان کے ساتھ ساتھ جو نیچرل جو ٹریز ہیں جو گرو ہوتے ہیں، اب ان کو جب کاٹا جاتا ہے تو اس وجہ سے جو ہے وہ ایروژن ہوتی ہے یہاں پہ. سید حماد شبیر ایڈوکیٹ اس علاقے ٹھپرا گاؤں کے ایک نامور شخصیت، سابق جج سید شبیر حسین شاہ مرحوم کے فرزند ہیں، پیشے کے اعتبار سے وکیل ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. شاہ صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. شاہ صاحب آپ کے گاؤں میں ہم آئے ہیں اور ہم نے دیکھا ہے کہ بہت نقصان ہو رہا ہے یہاں پہ، زمین کے کٹاؤ کی وجہ سے بھی، جنگلات کے کٹاؤ کی وجہ سے بھی، اور بہت سے لوگوں سے جہاں ہماری بات ہوئی انہوں نے یہ بتایا کہ بہت سے لوگ نقل مکانی بھی اس علاقے سے کر گئے. جی بالکل ایسا. تو آپ کچھ بتائیں. سر سب سے پہلے تو میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں کہ آپ ہمارے گاؤں میں آئیں. بیسیکلی سر یہ ایک قدرتی ایک تحفہ ہے ہمارے پاس، یہ پورا علاقہ جس کو آپ یہ کنڈی کال کا علاقہ کہہ سکتے ہیں. اس میں نیچرل ویجیٹیشن ہے ہر طرف، ٹھیک ہے، پانی ہے، صاف پانی، اور اس کے علاوہ جو آبادی ہے اس کے ساتھ آپ کے پاس زرخیز زمینیں ہیں، ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس علاقے کو تقریباً ہر اس قدرتی نعمت سے عطا کی ہے جو ایک کسی بھی علاقے کے لیے ضروری ہوتے. تو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک نیچرل ہیبیٹیٹ ہے جس کے اندر انسان بھی ہیں، جانور بھی ہیں، چرند و پرند بھی ہیں. اور اس علاقے کو اگر آپ دیکھا جائے تو بہت ہی سرسبز اور شاداب علاقہ ہے. تو کہنے کا مقصد سر، آپ کو بلانے کا، ادھر انوائٹ کرنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ جو ہماری ایک اس نیچرل ہیبیٹیٹ کو ڈسٹرائے کر رہے ہیں جو فینامناز، کچھ تو آپ کہہ سکتے ہیں جو نیچرل ہیں لیکن وہ بھی پوری طرح سے نیچرل نہیں ہے. ڈیم کی کنسٹرکشن ہوئی، اس کے بعد سلٹیشن ہوئی، سلٹیشن کے بعد جو زمین کا لیول ہے وہ بہت زیادہ ریز کر گیا، جس کی وجہ سے جو آپ کی زرخیز زمینیں تھیں وہ بھی اس سلٹ کے نیچے آ گئی. شاہ صاحب جو بہت سے لوگ یہاں سے نقل مکانی کر گئے، اس کی کیا وجہ؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ سر جو گاؤں ہے وہ ہمارا ایک ہائٹ کے اوپر ہے، وہ سامنے جو آپ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ جو جب اس میں جو پانی کی وجہ سے کٹائی ہوئی اور بہت ساری جگہ جو ہیں وہ گر گئیں، تو لوگوں کو اس خوف کی وجہ سے کہ یہ جو ہے اب ایک ڈینجرس لیول پہ پہنچ گیا ہے، تو اکثریت لوگ آپ کہہ سکتے ہیں کہ 80 to 85 90% لوگ جو ہیں یہاں سے مائگریٹ کر کے ڈفرینٹ ایریاز میں شفٹ ہو گئے. اب چند لوگ جیسے ہم لوگ ہیں وہ باقی ہیں ادھر.
تو بیسیکلی ہم اس گاؤں کو ابھی چھوڑنا نہیں چاہ رہے. اس کی ایک قدیم تاریخ ہے اور ہمارا اس کے ساتھ ایک وابستگی ہے جس کو ہم ختم نہیں کرنا چاہ رہے. تو ہم بیسیکلی ایک جو ایشو نیچرل ہے اور اس کے علاوہ جو ہیومن کازڈ فیکٹرز ہیں جس طرح کٹنگ آف دا ٹریز ہے یا ایکسکیویشن آف دا لینڈ ہے, اس کو روکیں تو شاید یہ گاؤں شاید 100 سال اور بچ جائے. تو بیسیکلی یہی مقصد تھا آپ کو ادھر. شاہ صاحب یہ جو فلڈ پروٹیکشن والز لگی ہیں ان سے کچھ فرق تو پڑا ہے لیکن مکمل طور پر یہ گاؤں بچ نہیں سکا. آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس سے 20 to 30% آپ کا فرق پڑ گیا. اچھا. لیکن اس نے ایسا اس طرح کی پروٹیکشن کی نہیں ہے. اچھا. وجہ یہ ہے کہ جو جہاں پہ وہ فلڈ پروٹیکشن وال لگی ہے اس سے پیچھے بہت سارا گیپ ہے جہاں پہ پانی جو ہے وہ اکمولیٹ ہو کے کھڑا ہو جاتا ہے اور وہی پانی جو ہے وہ اس کچی زمین کو نرم کرتا ہے اور درختوں کے نہ ہونے کی وجہ سے وہ جگہ جو ہے زمین بوس ہو جاتی ہے. تو شاہ صاحب آپ نے کن کن محکموں سے رابطہ کیا ہے؟ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے بات کی ہوگی. ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے ہم نے رابطہ کیا, ڈپٹی کمشنر ہری پور سے ہم نے رابطہ کیا. اس کے بارے میں میں نے خود ایک اپلیکیشن موو کی. پھر اس کے بعد میں نے پاکستان انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی جو KPK ہے ماحولیات والوں کو ان سے رابطہ کیا. پھر WWF والے محکمے والے آئے, کافی سارے محکمے آئے ہیں, وزٹ کر کے گئے ہیں, لیکن اس کے بعد کوئی پروگریس اس میں ہمیں نظر نہیں آئی. بیسیکلی جو اس ٹائم ہم سر دست جو چاہ رہے ہیں وہ یہی ہے کہ جو ایک نیچرل ایک بفر زون ہے اس کے ارد گرد کٹائی کے جو درختوں کی کٹائی ہے اس پہ پابندی لگائی جائے. ٹھیک ہے, تاکہ جو ایک نیچرل فینامنا ہے چلے اس کو تو کنٹرول. آج آپ کو لے کر آئے ہری پور کے گاؤں ٹھپرا اور یہاں پر آپ کو دکھایا کہ زمینی کٹاؤ کے باعث یہ گاؤں کس قدر خطرات میں ہے. 200 برس سے زیادہ کی تاریخ ہے اس گاؤں کی. بہت پڑھے لکھے لوگ ہیں, جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ لٹریسی لیول بہت زیادہ ہے. اس کے علاوہ اس خوبصورت علاقے کے اس خوبصورت گاؤں کو بچانے کے لیے نہ صرف حکومتی اداروں بلکہ غیر سرکاری اداروں اور تنظیموں کو بھی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا تاکہ یہ گاؤں اسی طرح ہرا بھرا آباد اور خوشحال رہے. اس کے علاوہ اس علاقے کی لوکل کمیونٹی کو اپنا کردار بھی ادا کرنا ہوگا. یہ سمجھنا ہوگا کہ زمینی کٹاؤ سے روکنے کے لیے درخت کتنے معاون و مددگار ثابت ہوتے ہیں. اس کے علاوہ یہ بھی سمجھنا ہوگا کہ اپنے علاقے کو چھوڑ کر چلے جانا حل نہیں بلکہ ایک راہ فرار ہے جسے اختیار نہیں کیا جانا چاہیے. ہری پور کے ٹھپرا گاؤں کی جانب انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی, فارسٹ ڈپارٹمنٹ, ہری پور کی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن, TMA سمیت دیگر تمام ذمہ داران کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس جانب توجہ دیں اور اس گاؤں کو مکمل تباہ ہونے سے اور مکمل ختم ہونے سے بچائیں. ہل ٹاکس کے ساتھ تصدق اوان اور پوری ٹیم کو ہری پور کے گاؤں ٹھپرا سے دیجیے اجازت. اپنا رکھیے گا بہت سا خیال. اللہ سونے دے والے.